बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। और नवाज शरीफ साहब की रिकॉर्डेड प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसको वीडियो पैगाम कहते हैं, उस पर हमने बात कर रही है। शकील खान के ऊपर मामला बहुत ज़्यादा तेज़ हो गया। रद्द अमल उसके साथ खड़े होने वाले अफराद बहुत ज़्यादा खड़े हो चुके हैं। और लेकिन इसके अलावा आपसे काजी फाइज साहब की जो लूज बॉल है ना, उस पर पाकिस्तान तहरीक साहब ने कहा नहीं, इसको बीट नहीं होना देना, इसको छक्के पे छक्के रसीद करने ही करने हैं। और गाजी साहब को छक्के पे छक्के रसीद हो रहे हैं। लेकिन तमाम खबरों से पहले आपको फ्रेश खबर दूं। अभी इंटरव्यू दिया उन्होंने, साकिब निसार साहब ने, साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के। उन्होंने कहा कि मेरी पूरी ज़िंदगी, जो मेरा नाम जोड़ा जा रहा है ना, जो मेरे मामलात जोड़े जा रहे हैं और मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा पाकिस्तान जब मैं वापस आऊँगा, इस टाइम वो लंदन में है। उन्होंने कहा सब बकवास है। मेरी पूरी ज़िंदगी में मेरी कभी जनरल फैज़ अमीर साहब से कोई मुलाकात ही नहीं हुई। हाँ, 6-7 बंदे मुझे गुड मॉर्निंग के मैसेज ज़रूर भेजते हैं। उनमें से कभी कभी मैसेज फैज़ हमीद साहब का गुड मॉर्निंग का मेरे मोबाइल पे आ जाता था। अदरवाइज़ मेरा कभी उनके साथ किसी किस्म का कोई राब्ता नहीं रहा है। ये जानबूझकर मेरे खिलाफ कुछ बात बनाने की कोशिश कर रहे हैं। मेरी कभी ज़िंदगी में उनसे मुलाकात की नहीं। सही खबरों में ये खबर। दूसरा एक और भी खबर पहले दे दूँ। कुछ सोशल मीडिया में ना कुछ सहाफ़ी हजरात परवेज़ इलाही साहब की सियासत से रिटायरमेंट के हवाले से खबरें चला रहे हैं कि परवेज़ इलाही साहब अनकरीब सियासत से मुकम्मल तौर पर दस्तबरदारी का ऐलान करने वाले हैं। और मुमकिन है फिर वो इलाज के लिए बैरून मुल्क चले जाएंगे। जब बैरून मुल्क अगर चले गए तो इसका मतलब ये मामला फिर 2 जमा 2 4 नहीं है। उनकी रिहाई और फिर दीगर चीज़ें, तमाम चीज़ें एक सर्टन अंडरस्टैंडिंग के बाद ही हो सकी हैं। कुछ साहबी तरदीद भी करें, इवन मोनस इलाही साहब ने भी तरदीद किया कि ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन बहरहाल ये खबरें इस वक्त चल रही हैं सोशल मीडिया पे। अब आओ अपने मेन टॉपिक्स के ऊपर जी। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जी। और बिल्कुल लगता था क्या, यकीनन वो पहले से रिकॉर्डेड थी, क्योंकि उसको बाद में बार बार एडिट भी किया गया हुआ था। पता चल रहा था कोई साफ़ी नहीं था, क्योंकि साफ़ी होते तो फिर सवाल जवाब भी करते। और प्रेस कॉन्फ्रेंस का पहले, सॉरी, वीडियो पैगाम का वक्त पहले 2 बजे रखा गया था, फिर 4 बजे का वक्त दिया गया, क्योंकि उसको एडिट किया जा रहा था। और वीडियो पैगाम ही कहूँगा क्योंकि ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। मियां नवाज शरीफ साहब ने वीडियो पैगाम का पहला हिस्सा, मेरा दौर, मेरा वक्त, मेरा दौर, मैंने ये किया, मैं ये सब हुआ। और उन्होंने बताया 2017 में मैं ये कर रहा था, 2016 में मैं ये कर रहा था, 2014 में ये कर रहा था, डॉलर 104 पे रोक दिया था, सब्जियां 10 रुपए किलो थी, ये सब थे। और अपने दौर की ना मुख्तलिफ चीज़ें उन्होंने गिनवाई, मीशत के मामलात भी उन्होंने गिनवाए। अच्छा, मतलब वो ये नहीं बता रहे कि मौजूदा दौर किसका है। उनके भाई शहबाज शरीफ साहब पिछले 2 साल से हुकूमत में हैं, 2 साल से थोड़ा ज़्यादा हो गया है। मतलब ये किसका दौर है। उनकी साहबजादी मरीम नवाज वज़ीर आला पंजाब है, तो ये किसका दौर है। या अपने भाई और अपनी बेटी का जो इक़्तिदार का दौर है वो उसको अपना नहीं कर रहे। मैं हैरान हूँ मियाँ साहब कहाँ किसको किस तरीके से बनाने की कोशिश कर रहे हैं। बहरहाल उनका ये था। और हालांकि अब सरप्रस्त हैं, उस दौर के भी और इस दौर के भी आप सरप्रस्त हैं। ठीक है जी। 2017 कहते हैं, 2017 से 18 के बीच में शायद खाकान अब्बासी वज़ीर आज़म थे, तब भी आप सरपरस्त थे, मगर आप सड़क पे मुझे क्यों निकाला, रैलियां निकाल रहे थे। तो आज भी उन्होंने खैर ये तमाम बातें की, दोबारा वही बात दोहराई, मुझे क्यों निकाला। और फिर उन्होंने वही कहा कि उन किरदारों का मुआवजा होना चाहिए, साकिब निसार वगैरह का उन्होंने नाम भी लिया। अच्छी खबर जिसे सराहना चाहिए, इसको खुले दिल से अप्रिशिएट करना चाहिए। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने रिलीफ का ऐलान किया। 2 महीनों के लिए ये रिलीफ है पंजाब की हुकूमत वालों के लिए। उन्होंने कहा अपने तरक्याती बजट से पंजाब हुकूमत और दीगर चीज़ों में को कम करके वहाँ से पैसा निकाल के 45 अरब रुपए की सब्सिडी पंजाब की आवाम को देगी। यानी जिनका यूनिट 1 से 500 यूनिट तक जिनका बिजली का बिल आ रहा है ना जी, और पंजाब हुकूमत को फी यूनिट 14 रुपए का रिलीफ देगी। यानी जिसका मतलब है कि 500 यूनिट जिसका बिल आता है उसको तकरीबन 7,000 रुपये की सब्सिडी बनती है। यानी बिजली के बिल में 7,000 रुपये की कमी होगी। हालांकि बहुत देर आए, बहुत ही देर आए, अगले 2 महीने ही हैं जिसमें पंखे वंखे इस्तेमाल होने। हालांकि जुलाई भी गुजर गया, जून भी गुजर गया, मई भी गुजर गया। ये सब उस वक्त होता तो खैर ज़्यादा अच्छी बात थी, लेकिन बहरहाल इसको अप्रिशिएट करना चाहिए और मैं समझता हूँ ये अच्छा इकदाम है। 2 माह के लिए सही। और कहते हैं, मैं शहबाज शरीफ साहब को भी कहूँगा कि वो इस पर काम करें। मतलब हुक्मरान चाहें ना सर, अगर अगर हुक्मरान चाहें तो वो आवाम को रिलीफ दे सकते हैं। अगर ये इस दर से पैसे निकाले जा सकते हैं ना। तरक्याती बजट क्या होता है, जो एमएनए और एमपीएस को देने होते हैं ताकि वो खर्च करें और उनका वोट पक्का हो। ये सोने के मीनार भी खड़े कर लेना तो वोट पक्का नहीं होना। लोगों को बिजली से मतलब है, लोगों को आटा चीनी दाल से मतलब है, लोगों को तेल से मतलब है, लोगों को पेट्रोल की कीमतों से मतलब है।
یہ یقین جانے سونے کی اینٹوں والی مساجد بھی بنا دینا لوگوں نے ان کے اوپر اعتبار نہیں کرنا. پیٹ پہلے، پیٹ سب سے پہلے. تو اگر یہ چاہیں تو وہ جو بجٹ انہوں نے ایم این اے اور ایم پی ایس کے لیے رکھا ہوا ہے نا، جس کے لیے ایم این اے اور ایم پی ایس بنتے ہیں، اس بجٹ میں کٹوتی کر کے یہ بہت کچھ کر سکتے ہیں. ادھر قاضی فائز صاحب کی میں نے کہا تھا لوز بال اتنی لوز ہوئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اس کو فلپ کرنے کا فیصلہ کیا. انہوں نے کہا ڈراپ نہیں کرنا، اس کو چھوڑنا نہیں ہے جی، بیٹ نہیں ہونے دینا. اس پر چھکے پہ چھکا لگانے کا فیصلہ کیا. اور آج ظاہری بات اگلا کیس ہی یہ 190 ملین پاؤنڈ یہ القادر ٹرسٹ کیس ہے نا، جس میں عمران خان صاحب کو فکس کرنا ہے، جس میں عمران خان صاحب کو سزا دینی ہے. کیونکہ اس کیس میں گواہیاں بھی بہت تگڑی ہیں، جیسی بھی ہیں مگر بہت تگڑی گواہی ہیں. اور علیمہ خان صاحبہ بولی آج جا کر اور کہا کہ قاضی صاحب تو ہمارے وکلا کو ڈراتے بھی ہیں، دھمکاتے بھی ہیں، ان کے لائسنس کینسل کرنے تک کی دھمکیاں دیتے ہیں. لیکن اس لیے میں خود آئی ہوں. اور پھر ظاہری بات ہے لیکن ان کے رجسٹرار، ان کی ڈائریکٹر، ان کی دونوں بہنوں کی جو درخواست تھی قاضی فائصل صاحب کے خلاف کہ آپ نے کیسز سنا، آپ نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اپنا کنسنٹ، اپنا فیصلہ، اپنا شعور تمام کے تمام اپنا ذہن بتا دیا، اس لیے آپ نے سنیں گے. تو رجسٹرار نے براہ راست ان کی درخواست نہیں لی، اب کسی وکیل کے ذریعے ہی یہ درخواست پوسٹ ہوگی. بیرسٹر گوہر صاحب پارٹی چیئرمین، پریس کانفرنس انہوں نے کی. انہوں نے کہا چیف جسٹس کی القادر ٹرسٹ کیس میں آبزرویشن، ان کی آبزرویشن دینا میرٹ سے ہٹ کر ہے. جو کیس سپریم کورٹ میں ہو ہی نہ اس پر بات نہیں کی جاتی، یہ انصاف کے تقاضوں کو پورا نہیں کیا جا رہا. ہمارے سلسلے میں شدید تحفظات ہیں. تو ویسے پارٹی بھی ایک رد عمل آ گیا، ابھی تو رد عمل شروع ہونا ہے. سر میں کہتا ہوں کاش 190 ملین پاؤنڈ کیس میں عمران خان صاحب کو سزا ہو، پھر دیکھیں قاضی فائصل صاحب کے ساتھ ہوتی کیا ہے. پوری کی پوری پی ٹی آئی نے یہ کہنا ہے قاضی صاحب آپ نے، کیس تھا مارگلا کی پہاڑیوں کا، کیس تھا منال ریسٹورنٹ کا، آپ نے 190 ملین پاؤنڈ کیس جب ٹرائل کورٹ کا جب ٹرائل ہو رہا تھا آپ نے کیسے کہہ دیا، اس کیس کا فیصلہ آپ نے کیسے سنا دیا. جب لوور کورٹ کا ایک مجسٹریٹ یا سیشن جج یا کچھ بھی، جب وہی دیکھیں سپریم کورٹ کا چیف جسٹس اس کیس کا فیصلہ ادھر دے رہا ہے تو مجھے بھی پھر اسی میرٹ پہ دینا چاہیے. تو ان کی بہت عزت افزائی ہونی ہے، بہت عزت افزائی ہونی ہے. اور جی ہاں عزت افزائی ہونی ہے اس سلسلے میں. ادھر پاکستان تحریک انصاف میں شکیل خان جن کو صبح ہی وزارت مواصلات وغیرہ سے ہٹایا گیا، جو الزامات ان کے اوپر لگے اور پھر وزارت سے ان کو ڈی نوٹیفائی کیا گیا. وہ جو کمیٹی تھی وہ کمیٹی بیسیکلی عمران خان صاحب نے بنائی تھی، اور اس کمیٹی کے فیصلے کو انیشیٹ جس طریقے سے کیا وہ وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈاپور صاحب نے کیا تھا. تو یہ چنگاری جو ہے نا یہ اب آگ بھڑک رہی ہے اور آگ بن گئی اور یہ پھیلتی ہوئی نظر آ رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف نے کہ اپنے لوگوں نے اس فیصلے پر تنقید کرنا شروع کیا اور بڑے تگڑے لوگوں نے تنقید کرنا شروع کیا. عاطف خان صاحب سینئر وزیر ہیں جی، وہ کہتے ہیں کہ شکیل خان 10 سال کا میرا اس کا ساتھ ہے، 10 سال تک شکیل خان کابینہ کا حصہ رہا ہے، آج تک ان سے زیادہ ایماندار بندہ میں نے نہیں دیکھا آج تک. وہ اتنی بڑی قسم کھا کے کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا جیل میں عمران خان کے پوچھنے پر اس نے کرپشن کی نشاندہی کی تھی شکیل خان نے، اور آج تک اس سے زیادہ ایماندار آدمی نہیں دیکھا. شکیل خان کے خلاف سازش کی گئی ہے اور جس کے 2 کردار بھی ہیں ان کرداروں کو وقت آنے پر میں بے نقاب کروں گا. اور وہ کہنا چاہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کو انہوں نے کرپشن کا بتایا تھا جس کی بنا پر ان کو سزا ملی، ان کو وزارت سے ہاتھ دھونا پڑا. اور یہی نہیں، ایم این اے ہے نا جنید اکبر صاحب، بڑا تگڑا بولنے جی، جن کے بولنے پہ ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات بھی ہو گئی تھی. اور وہ کہتے ہیں کہ غلط بولوں تو مجھ پر اور میرے بچوں پر اللہ کا عذاب ہو، شکیل خان ایماندار شخص ہے. مطلب شکیل خان صاحب کے حق میں یہ گواہیاں آنا شروع ہو چکی ہیں. اور کمیٹی عمران خان صاحب نے کانسٹیٹیوٹ کی تھی جو انٹرویوز لے رہی تھی. اور آپ یہ دیکھ لیں پوزیشن کیا ہے. پنجاب میں ادھر مسائل شروع ہو گئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، حماد اظہر کے استعفے وغیرہ کو لے کے، پھر لاہور کے صدر کو استعفے کو لے کے، لاہور کے جنرل سیکرٹری کے استعفے کو لے کے اچھا خاصا مسئلہ میس کریٹ ہو گیا. اس نے احتجاجاً حماد اظہر نے استعفیٰ دے دیا. ادھر کے پی کے میں یہ پوزیشن چلی گئی ہے. جب گھر کا سربراہ اندر ہونا پھر یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، کیونکہ ہر ایک کو فیصلے کے لیے منگل یا جمعرات کا انتظار کرنا ہوتا ہے. ہر ایک کو سچویشن بتانے کے لیے ہفتے میں 2 دن کا انتظار کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے جی، ہاں یہ پوزیشن چل رہی ہے. ادھر اسحاق ڈار صاحب نے اپنے آپ کو مظلوم بتانے کا، میں بھی متاثرین فیض حمید میں سے ہوں. فیض حمید نے 2017 میں مجھ سے معافی بھی مانگی تھی. اب یہ دیکھیں
وہ یہ کہتے ہیں کہ حالانکہ ان کی اپنی حکومت ہے، انہوں نے کہا یہ معجزہ ہو گیا ہے کہ فیض حمید گرفتار ہو گیا، اپنی حکومت میں وہ کہہ رہے ہیں، اپنی حکومت کو ہوتے وہ کہہ رہے ہیں ہو گیا۔ اور جب تک فیض حمید صاحب باہر تھے نا، آج تک کبھی آپ کو ریکارڈ پہ کہتا ہوں کہ کبھی فیض حمید صاحب کا نام بھی لیا ہو اشاق ڈار صاحب نے، مجھے آپ نے ضرور بتانا ہے، چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں، کبھی نام بھی لیا ہو۔ آج جو بندہ اندر ہے آپ چیک کریں کون کون اپنا حساب رکھا ہے، متاثرین ہو گئے ہوئے ہیں، کمال ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔